रहमत उल्लाह वबरकातु। आपका खैर मकदम है यूनानी वीडियो लेक्चर सीरीज़ में। आज आपके सामने पेश खिदमत है अखलात अरबा का तनक़िया और तादील मिजाज, प्यूरिफिकेशन ऑफ द फोर ह्यूमर्स एंड टेम्परामेंट, मॉडरेशन। तिब्बी यूनानी के मुकम्मल असूल इलाज का इंशाअल्लाह तज़किरा किया जाएगा। तिब्बी यूनानी में असूल इलाज अपोजिट इस्तेमाल किया जाता है। मसलन अगर दमवी खिल्त का गलबा है जिसकी वजह से कैफियत हार और रतब होगी, इसके इस्लाह के लिए वसूल इलाज बारिद और यबूसत का इस्तेमाल किया जाएगा। उसी तरह से बलगम का गलबा होने पर कैफियत बुनियादी तौर पर बारिद और रतब हो जाती है। इसके इस्लाह के लिए वसूल इलाज में हार और यबूसत इस्तेमाल किया जाता है। अगर सफरावी खिल्त का गलबा है जिसकी वजह से जिसमें हार और यबूसत पैदा है, उसके इलाज के लिए बारिद और रतब अदविया और तदावीर इस्तेमाल की जाएंगी। उसी तरह सौदावी खिल्त का गलबा होने पर मिजाज में बारिद प्लस यबूसत की कैफियत पैदा होती है और इसका वसूल इलाज हार और रतब अद्वियात ग़िज़ा से किया जाएगा। अखलात अरबा मुतल्लिक़ असूल इलाज। तिब्ब यूनानी का बुनियादी नज़रिया इस हकीकत पर कायम है। तिब्ब यूनानी का बुनियादी नज़रिया इस हकीकत पर कायम है कि इंसानी बदन का सेहत का इन्हिसार अखलात अरबा दम, बलगम, सफरा और सौदा के इतदाल पर है। जब यह अखलात मकदार, कैफियत या मकाम के एतबार से इतदाल से तजावुज़ कर जाते हैं तो बदन में मुख्तलिफ अमराज पैदा होते हैं। एक्सीड्स कर जाते हैं तो मुख्तलिफ अमराज पैदा हो जाते हैं। इसलिए कि हकीमों ने इलाज की बुनियाद तनक़िये अखलात और तादील मिजाज पर रखी है। इस मकसद के हुसूल के लिए चंद बुनियादी असूल इलाज बयान किए जा रहे हैं जिनकी रियायत के बगैर इलाज को मुकम्मल और कामयाब नहीं समझा जाता है। तो सबसे पहला आपको आ जाएगा कि तशख़ीस सही। हकीम को चाहिए कि मरीज़ के मिजाज, उम्र, मौसम और क़ुव्वत बदन और गालिब खिल्त का अच्छी तरह जायज़ा लें, क्योंकि हर शख्स का मिजाज और खिल्ती कैफियत मुख्तलिफ होती है। अगर गालिब खिल्त की दुरुस्त तशख़ीस न की जाए तो तनक़िया या तादील के इक़दामात मुफीद होने के बजाय मुज़िर भी साबित हो सकते हैं। मसलन आपने कर दिया तशख़ीस की बलगमी मिजाज है जबकि वो सफरावी था, आप सारे वसूल इलाज बलगम का इस्तेमाल करेंगे, और जबकि सफरावी है सारा इलाज आपका उल्टा हो जाएगा। इसलिए मादा और मिजाज का सही तशख़ीस नहायत ज़रूरी है और उसके बाद इक़दाम तनक़िया या तादील के उठाए जाते हैं। इसलिए तिब्ब यूनानी में तशख़ीस को इलाज की बुनियाद करार दिया गया। जिस तरीके से इमारत की बुलंदी उसकी बुनियाद पर मुनहसर करती है, उसी तरीके से इलाज की बुनियाद तशख़ीस मिजाज, मादा और सब्ब मर्ज़ पर है। आइए दूसरा मरहला यह है, फासिद खिल्द को बराह रास्त खारिज करना मुनासिब नहीं समझा जाता, बल्कि पहले से इस पे पुख्ता और काबिल अखराज बनाया जाता है। कच्ची रोटी को आप काबिल हज़म नहीं कर सकते हैं जब तक कि उस कच्चा गेहूँ काबिल हज़म नहीं होता। कच्चा गेहूँ से आटा बनाया जाए, उसकी रोटी बनाई जाए और फिर इस्तेमाल किया जाए तो ग़िज़ा की शक्ल में हज़म भी होगा और इंसानी जिस्म का जुज़्व भी बनेगा। उसी तरह से मादा को भी काबिल अखराज बनाने के लिए पुख्ता करना पड़ता है, पकाना पड़ता है। इस अमल को नुज़्ज़ कहा जाता है। जब खिल्त मुनासिब तौर पर नुज़्ज़ हासिल कर लेता है तो इसका अखराज आसान और बदन के लिए कम ज़रर रसां होता है।
اور بدن کے لیے کم ضرر رساں ہوتا ہے۔ اگر نصوص کے بغیر تنقیہ کیا جائے تو خلط مکمل طور پر خارج نہیں ہوتا۔ بہت ہی خاص پوائنٹ بغیر نصوص کے اگر تنقیہ کر دیا اور ایک جز بھی باقی رہ گیا تو ساری محنت پر پانی پھر جائے گا اور بدن کو کمزوری یا دیگر پیچیدگیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ تیسرے مرحلے میں فاسد خلط کو بدن سے خارج کیا جاتا ہے تاکہ بدن کے اندر اعتدال بحال ہو سکے۔ تنقیہ مختلف طریقوں سے کیا جاتا ہے جیسے مسحلات، مدرات، قے، فسد یا دیگر تدابیر۔ اس مرحلے میں حکیم کو مریض کی قوت اور مزاج کا خاص خیال رکھنا چاہیے تاکہ تنقیہ مناسب حد تک اور بدن پر غیر ضروری بوجھ نہ بڑھے، اس طریقے سے کیا جانا ہے۔ چوتھے مرحلے میں فاسد خلط خارج ہو جائے تو بدن کے مزاج کو دوبارہ اعتدال کی حالت میں لانا ضروری ہے۔ اگر صرف تنقیہ کر کے چھوڑ دیا جائے تو بعض اوقات مزاج میں خشکی، کمزوری یا دوسری کیفیت پیدا ہو سکتی ہے۔ اس لیے حکیم تعدیل کے ذریعے مزاج کو متوازن کرتا ہے تاکہ بدن اپنی فطری حالت کی طرف واپس آ سکے۔ پانچویں مرحلے میں تنقیہ کے بعد بعض اعضاء میں ذوب پیدا ہونے کا امکان ہوتا ہے، اس لیے ضروری ہے کہ اہم اعضاء مثلا قلب، دماغ، جگر اور معدہ کو تقویت دی جائے۔ تقویت کے ذریعے بدن کی کسی قوت مدبرہ مضبوط ہوتی ہے اور وہ دوبارہ اخلاق کے توازن کو برقرار رکھنے کے قابل ہو جاتی ہے۔ چھٹے مرحلے میں طب یونانی کے مطابق صرف ادویہ پر انحصار کافی نہیں ہوتا ہے بلکہ غذا اور طرز زندگی کی اصلاح بھی ضروری ہے۔ اگر مریض اپنی غذا، نیند، ورزش اور دیگر عادات کو درست نہ کرے تو اخلاق دوبارہ فاسد ہو سکتے ہیں۔ اس لیے حکیم مناسب غذا، اعتدال پسند طرز زندگی اور مفید عادات کی تلقین کرتا ہے تاکہ علاج کے نتائج دیر پا ہوں۔ ساتواں اور آخری مرحلہ میں ورزش، حمام، مساج، حجامت اور دیگر تدابیر شامل ہیں جو بدن میں اخلاق کے توازن کو برقرار رکھنے میں مدد دیتی ہیں۔ ان تدابیر کے ذریعے بدن کی حرارت، رطوبت اور دوران خون میں اعتدال پیدا ہوتا ہے اور خلط کے فاسد ہونے کے امکانات ختم ہو جاتے ہیں۔ اور آخری مرحلہ ہے اربع کے تنقیہ اور تعدیل کا عمل ایک مربوط اور تدریجی طریقہ علاج ہے۔ یہ مکمل خلاصہ ہے جس میں صحیح تشخیص، نصوص، تنقیہ، تعدیل مزاج، تقویت اعضاء، اصلاح غذا اور تدابیر بدنیہ سب کو اہمیت حاصل ہے۔ جب یہ تمام اصول باقاعدہ ترتیب کے ساتھ اختیار کیے جائیں تو بدن میں اخلاق کا توازن قائم ہو جاتا ہے اور صحت بحال ہو جاتی ہے۔ یہی طب یونانی کے علاج کا بنیادی مقصد ہے اور حکیمانہ طریقہ ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے دوستوں میں تاکہ ہماری ہمت افزائی ہو سکے اور زیادہ سے زیادہ اس طریقے سے یونانی منطق پر مبنی آپ کو ویڈیو پیش کر سکے۔ فی امان اللہ۔